हॉस्पिटल में बच्चे की तब्दीली, बड़ा इंकशाफ सामने आ गया। 7 माह कबल नदीम के घर जनरल हॉस्पिटल में दौरान ऑपरेशन डिलीवरी बच्चा पैदा हुआ था। कुछ दिन बाद बच्चे के वालिदैन ने इल्जाम लगा दिया कि हमारा बच्चा दूसरे बच्चे से तब्दील हो गया है, जिसकी मुख्तलिफ अदारों में इंक्वायरियां हुई, लेकिन बच्चे के वालिदैन डीएनए टेस्ट नहीं करवाते। असल ड्रामा हॉस्पिटल इंतजामिया का है, जो सीनियर डॉक्टर सर्जन फिजिशियन हुसनैन अदरीस के खिलाफ साजिश करके हॉस्पिटल में लगाया सरमाया हजम करना चाहते हैं। बच्चे के वर्सा और हॉस्पिटल इंतजामिया मिलकर डॉक्टर हुसनैन अदरीस के खिलाफ डीपीओ ऑफिस में एहतजाज करवाकर ब्लैकमेल करने की कोशिश कर रहे हैं और इसके पेशा को बदनाम कर रहे हैं। मजीद इस वक्त हमारा न्यूज रीजन के ब्यूरो चीफ मोहम्मद शहबाज बाजवा सर्जन डॉक्टर हुसनैन अदरीस के पास मौजूद है। असल हकाइक इनसे जानते हैं। जी शहबाज बाजवा, बताइएगा। जी नाज़रीन, हम इस वक्त मौजूद हैं डॉक्टर हुसनैन अदरीस के पास। गुज़श्ता दिनों डीपीओ ऑफिस के बाहर एक बहुत बड़ा एहतजाज हुआ था। गांव मौज़ा पलोरा की लोग थे जिन्होंने एक एहतजाज किया कि हम जनरल हस्पताल में गए और हमारी डिलीवरी हुई और वहाँ पर हमारा जो बच्चा वो तब्दील हो गया। तो वहाँ से हमने सुना, तो आज हम डॉक्टर साहब के पास आए हैं, उनसे मौक़िफ़ लेते हैं कि असल इसमें हक़ाइक़ क्या थे। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेसिकली इसके हक़ाइक़ पस पर्दा तो यही है कि जो नदीम साहब हैं बच्चे के बाप, वो मुख्तलिफ़ फ़ोरम के ऊपर जो है ना इस प्रोसेस को लेके चले हैं और इसकी इंक्वायरी भी अल्हम्दुलिल्लाह कलम बंद है और अब ये प्रोसेस चल रहा है। लेकिन नदीम साहब का एक इशू ये है कि वो किसी भी फ़ोरम के ऊपर इत्मीनान का इज़हार नहीं कर रहे और उनका एक ब्लैकमेलिंग का प्रोसेस है जो मुसलसल चल रहा है, जो कि मेरे पिछले हॉस्पिटल की लॉबी के साथ थोड़ा जुड़ा हुआ है। बेसिकली पिछला हॉस्पिटल मैंने सितंबर में छोड़ दिया था। उसके जो ओनर हैं उनके साथ मेरे लेन देन के जो तनाज़ा है तकरीबन 1 करोड़ मालियती सामान का, वो अदालती फ़ोरम के ऊपर हम उसको लेके अभी चले हुए हैं। उससे लातल्लुक़ करने के लिए मुझे ये सारी कोशिशें की जा रही हैं। बाकी ऐसा कोई अंसर कि मैंने कोई बेईमानी का अंसर अदा किया हो इस सर्जरी के दौरान या कोई ऐसा अमल, तो वो अभी तक ना साबित है और ना इंशाल्लाह साबित होगा। डॉक्टर साहब, एहतजाज तो गुज़श्ता दिनों हुआ है, तो ये कितनी देर हो गई है? कब ये ऑपरेशन हुआ था, ऑपरेट हुआ था? देखिए, ये बड़ी हैरानकुन बात है कि ये बेसिकली हॉस्पिटल गोहतपुर जनरल हॉस्पिटल में अगस्त में सर्जरी हुई। सितंबर में मैंने वो हॉस्पिटल छोड़ दिया और अक्टूबर में ये पहली दरख्वास्त हुई सीओ हेल्थ के पास, फिर थाना मुरादपुर में, फिर राजा ज़ाहद के पास, फिर एएसपी खुर्रम साहब के पास, और मुख्तलिफ़ औक़ात के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह इसमें तावन की यकीन दहानी कराई गई। लेकिन इसके किसी भी मामलात का तल्लुक़ जो है ना बेसिकली हक़ाइक़ से नहीं है। पस पर्दा एक बहुत बड़ी ब्लैकमेलिंग और मुख्तलिफ़ अनासर से मुझे ब्लैकमेल करवाया भी गया है और इसके अलावा मैं कुछ भी नहीं कह सकता, क्योंकि ये एक असल लॉबी जो है वो सिर्फ़ और सिर्फ मुझे थ्रेट करने की है या मुझे लातल्लुक़ करने की है। मेरे जो मैंने पहले बयान में कहा कि मेरा जो सामान है और वो उसके साथ ओनर का बहुत ज़्यादा तल्लुक़ है। बाकी अगर नदीम साहब ने कोई बात करनी होती तो वो जिस तरह हॉस्पिटल वजूद में है, उसका ओनर भी वहाँ है और जिस डॉक्टर के थ्रू वो दाखिल हुआ था वो भी उधर ही है और स्टाफ अमला भी उधर ही है। तो ऐसी कौन सी बात है कि वो उस फोरम पे बात नहीं कर रहा और मेरे मुतल्लिक़ ही बार बार बात कर रहा है। तो जब ये ऑपरेट हुआ था तो कितने दिनों के बाद आपसे इन्होंने कोई रब्ता किया था आपसे कि हमारा बच्चा तब्दील हो गया? मेरे साथ प्रॉपर जो बात की गई है वो अक्टूबर में की गई है और ऐसी कोई बात भी मेरे इल्म में नहीं लाई गई। और ये मेरे पास भी कुछ बयानात हैं जिसमें नदीम ये कहता है कि मैं मुसलसल गोहतपुर जनरल अस्पताल की इंतज़ामिया से मिलता रहा हूँ और उन बयानात में वो वाज़ह कर रहा है कि मेरी उनसे बात होती रही है। तो इसमें फिर अगेन ये ज़ाहिर होता है कि नदीम की जो इत्मीनान ना करने वाली बात है ना, वो ज़रा और बार बार थ्रेट करने की और ब्लैकमेल करने की, वो हमें भी परेशान करती है कि भाई इसका क्या तल्लुक़ है पिछले हॉस्पिटल की मैनेजमेंट के साथ कि मुझे इस हद तक ब्लैकमेलिंग करने की तक बंदा उतरा हुआ है। यानी कि आपका कहना है कि वो जब आपने अस्पताल छोड़ दिया तब इन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि ये बच्चा तब्दील हो गया है, तो उसके बाद आपके वो इंतज़ामिया जो है उनसे आपके कोई तल्लुकात या किस तरह के वो मामलात हैं? उस हॉस्पिटल की इंतज़ामिया के साथ मेरे काफ़ी मालियाती सामान जिसकी बमा गाड़ी जो है ऑलमोस्ट 1 करोड़ पे बनते हैं, तो वो इस हद तक जो उसका मामला है वो आप ख़ुद भी समझ सकते हैं कि एक लेवल का क्लैश जो है जो ऑलरेडी अदालतों में है, जिसके लिए हम एक फ़ोरम के ऊपर डिस्कस कर रहे हैं।
وہ بندے کے لیے کتنا مشکل ہے کہ اس چیزوں سے وہ ہٹ جائے، اور سوائے اس کے میرے خیال میں اسے یہ ابھی سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم کسی بھی فورم کے اوپر جو ہے اس سے ڈریں گے نہیں، اور نہ ہی اس کی بلیک میلنگ سے ڈریں گے۔ اچھا، ندیم جس کا بچہ ہے وہ کن کن فورم پہ گیا ہے اور آج تک کیا کارروائی ہوئی ہے؟ ندیم صاحب پہلے سی او ہیلتھ کے پاس گئے ہیں، وہاں الحمدللہ ہم نے اس کی انکوائری جو سنی ہے، اس کی باتیں بھی سنی ہیں، اور پھر اس کے بعد تھانہ مراد پور ہے، پھر راجہ زاہد صاحب کے پاس گیا ہے، پھر راجہ زاہد صاحب کے بعد اے ایس پی خرم صاحب آئے ہیں، وہاں گیا ہے، لیکن کسی بھی فورم پہ وہ میرے انگیسٹ بے ایمانی کا عنصر ثابت نہیں کر سکا، اور البتہ ہم نے اسے ہر طرح کی تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے، کیونکہ اگر وہ واقعی مظلوم ہے، کوئی انسانی عنصر ایسا ہے، لیکن وہ بھی دیکھا جائے گا ایٹ دا اینڈ انشاءاللہ اسی ہاسپٹل سے نکلے گا، اور اس کی درخواستیں بھی چینج ہوتی رہی ہیں، بیانات بھی چینج ہوتے جا رہے ہیں۔ کئی جگہ اس کی بیوی نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے گھر آ کے پتہ چلا میرا بچہ چینج ہے، ایک جگہ پہ یہ کہتا ہے، درخواست میں یہ کہتا ہے کہ پہلے میں سردار بیگم گیا، پھر واپس آ کے وارڈ میں مسئلہ ہوا۔ تو یہ ساری باتیں اس کی ایک لابی کا حصہ ہیں، اگر وہ واقعی مظلوم ہوتا تو اس کا بیان ایک ہی رہتا۔ یعنی یہاں پہ جو الزام لگا رہے ہیں وہ جھوٹا ہے اور بے بنیاد ہے؟ میرے خلاف اس کی سازش کا عنصر تو 100% ہے، باقی یہ ہے کہ وہ مظلوم ہے اگر، تو اللہ کرے کہ اس کی رپورٹ جو بھی آتی ہے اس کے مطابق ہم نے اسے یقین، اور اس کی درخواستیں بھی چینج ہوتی رہی ہیں، بیانات بھی چینج ہوتے جا رہے ہیں۔ کئی جگہ اس کی بیوی نے یہ بھی کہا ہے کہ مجھے گھر آ کے پتہ چلا میرا بچہ چینج ہے، ایک جگہ پہ یہ کہتا ہے، درخواست میں یہ کہتا ہے کہ پہلے میں سردار بیگم گیا، پھر واپس آ کے وارڈ میں مسئلہ ہوا۔ تو یہ ساری باتیں اس کی ایک لابی کا حصہ ہیں، اگر وہ واقعی مظلوم ہوتا تو اس کا بیان ایک ہی رہتا۔ یعنی یہاں پہ جو الزام لگا رہے ہیں وہ جھوٹا ہے اور بے بنیاد ہے؟ میرے خلاف اس کی سازش کا عنصر تو 100% ہے، باقی یہ ہے کہ وہ مظلوم ہے اگر، تو اللہ کرے کہ اس کی رپورٹ جو بھی آتی ہے اس کے مطابق ہم نے اسے یقین دہانی کرائی ہے کہ ہم اس کا تعاون کریں گے، لیکن میں نے اس کے بیان کو جھوٹا اس لیے نہیں کہوں گا کہ دیکھیں اگر وہ کوشش کر رہا ہے کسی بات کو لے کے تو وہ اس کا ایک انفرادی عمل ہے، اس کے لیے اسے یہ یقین دہانی کرائی گئی ہے کہ رپورٹ جو ہے نا وہ ہم کروا کے جو پروسیس ہے اس کے تحت آپ کا فیصلہ کریں گے۔ بات صرف یہ ہے کہ ندیم کا میرے خلاف رویے کی، اگر تو کوئی ایسا عنصر یا بے ایمانی کا عنصر کسی کو نظر آتا تو امید ہے کہ وہ مجھے بھی اس بات کو کہتا، لیکن جب میرا کوئی ایسا عنصر نظر نہیں آ رہا تو ہر جگہ پہ بلیم کرنا اور باقاعدہ اس کو ہائی لائٹ کرتے جانا اور پھر ہائی جیک کر کے بلیک میلنگ کرنا، یہ ایک اس کی غلط سوچ کا ہی ہے معاملہ۔ نہیں، آپ نے تو اپریڈ کیا، جب آپ نے اپریڈ کیا تو جب بچہ دیتے ہیں وہ اوارڈ میں چلی جاتی ہے تو اس میں تبدیلی کا آنسر آپ پہ تو نہیں آ سکتا نا، اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ بے شک سرجری کے بعد تبدیلی کا عنصر الحمدللہ کسی بھی ڈاکٹر پہ نہیں آنا چاہیے، اور نہ آتا ہے، جب بیسک مین بات یہ ہے کہ اگر اس کا بچہ تبدیل ہوا اس کے مطابق، اس نے ایک درخواست کی، اس کی رپورٹ بھی لوکل تھی، اس کے بعد بھی اسے یہ ڈینائی نہیں کیا گیا، اسے کہا کہ جو تمہارے ساتھ فیور ہو سکتی ہے ہم کریں گے، اور الحمدللہ جو اس کے ساتھ پروسیس طے کیے جا رہے ہیں اس ایک میرٹ کے تحت ہی یہ بات ہو سکتی ہے نا، اب کسی کی گود سے بچہ اٹھا کے کسی کی گود میں تو نہیں دیا جا سکتا، لیکن اسے یہ یقین دہانی کرائی گئی کہ اگر تمہاری بات پہ تھوڑا سا عمل ہوتا ہے تو ہم اس کو ایک رپورٹ کروائیں گے، اس کے مطابق چلیں گے۔ بچے کا میرے اوپر بلیم کرنا یہ اس کی صرف ایک سازش اور لابی کا حصہ ہے۔ جی ناظرین، جس طرح آپ نے سنا ڈاکٹر صاحب سے بات ہوئی ہے، انہوں نے مکمل حقائق بتائے ہیں، تو اس میں صاف ظاہر ہے ڈاکٹر صاحب کے کہنے پہ کہ مجھے صرف سازش کے ذریعے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے، کوئی ایسا معاملہ نہیں ہوا جو جس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے۔